जैसा कि आप सब दोस्तों के इल्म में है कि जब ये इलेक्शंस के इनकाद के सिलसिले में सुओ मोटो नोटिस लिया गया और उस पर फैसला आया बेंच का, तो उस दिन भी ये बात हुई थी कि ये पिटीशंस जो हैं ये 4 और 3 की रेशो से, यानी कि 4 जजेस की अक्सरियत ने इन पिटीशंस को डिसमिस फरमा दिया था। बाहर कैफ उसके ऊपर कुछ ना कुछ इबहम रहा और उस इबहम को अब दूर कर दिया गया। जो कल 2 जज साहिबान का इख्तलाफी फैसला आया, उन्होंने अपने वो शॉर्ट ऑर्डर की तशरीह कर दी और उस पर उन्होंने कहा कि 7 रुकनी जो बेंच था उसने 4-3 की रेशो से ये पिटीशंस जो हैं ये डिसमिस कर दी हैं। तो आज भी जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के जो वकला हैं जो कि पहली प्रोसीडिंग्स में भी हिस्सा थे, वो आज फिर आए हैं और वो अदालत के रूबरू ये मुद्दा उठाएंगे कि इस मामले को हल करने के लिए, वैसे तो ये हल तलब मामला है, इसको किसी फर्दर तशरीह की इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत नहीं है। अब ये यहाँ हो गया है कि जो ओरिजिनल फैसला था वो 4-3 की निस्बत से पिटीशंस जो थी वो मुस्तरद कर दी गई थी। लेकिन जो अभी बेंच बैठा है, हमारी ये इस्तदा होगी कि इदारे की इज़्ज़त, तौक़ीर और तकरीम और उसकी आज़ादाना हैसियत को बरकरार रखने के लिए फुल कोर्ट जो है वो बैठे और इस मामले पे वो तशरीह करे इन सब मामलात की, बशमूल जो इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात हैं इलेक्शन के इनकाद के सिलसिले में, और मुफाद आमा और इलेक्शन किस तरह एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और इसमें ज़ाहिर है जो 2 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, उन्होंने क्योंकि रज़ाकाराना तौर पे बावजूद रिक्यूज़ कर लिया था, उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया था। तो हमारी ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान से इल्तिजा होगी और अदालत से ये इल्तिजा है कि इस मामले को अब ये वक्त है। हम तो पिछले 1 साल से कह रहे हैं कि जो अहम कौमी और ख़ास तौर पे जो पॉलिटिकल जिनके रुख होते हैं मुकदमात के, ऐसी आइनी तशरीहात जिनका मुल्क की सियासत पे और अवाम पे गहरा असर पड़ना हो, वो जो इज्तिमाई विजडम वाली बात है, या जैसे पार्लियामेंट में बात की बिलावल भुट्टो साहब ने कि मुस्तफ़ा इम्पेक्स में जैसे कहा गया कि वज़ीर आज़म फ़र्द वाहिद के तौर पे फ़ैसले ना करे बल्कि फ़ैसले काबीना के होने चाहिए, क्योंकि जो एक इज्तिमाई सोच है, जो कलेक्टिव विजडम है, वही रास्ते निकालती है और उसे ही साहिब गर्दाना जाता है। और कल जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब का जो फैसला आया, उसमें भी उन्होंने इसी तरफ इशारा किया कि अगर आप इदारे की आज़ाद हैसियत को, उसकी गैर जानबदारी को, फैसलों में शफाफियत को आप लाजम करार देना चाहते हैं, उनको इंश्योर करना चाहते हैं, तो उसके लिए अब ये वक्त है कि इस तरह के मुकदमात जिनके हवाले से खदशात पाए जाते हैं, 2 आरा पाई जाती हैं, 2 मुख्तलिफ तबकात हैं जो एक बात कर रहे हैं, दूसरे दूसरी बात कर रहे हैं और एक तकसीम नज़र आ रही है। इस इबहम को दूर करने के लिए और अदारे की इज़्ज़त, तकरीम और वक़ार के लिए ये ज़रूरी है कि उन 2 जज साहिबान जिन्होंने रज़ाकाराना तौर पे इस मामले से अलहदगी इख्तियार की, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, उनके अलावा जितने जज साहिबान हैं इस वक्त 13 रुकनी बेंच होना चाहिए फुल कोर्ट का, जो ये मामला सुने और ये वंस एंड फॉर ऑल सेटल होना चाहिए कि 184(3) जो है, इस पे पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, बार बॉडीज़, पार्लियामेंट, सिविल सोसाइटी, कौन है जिसने बात नहीं की कि 184(3) के इख्तियारात जो हैं वो एक तरीक़ाकार के तहत आने चाहिए और उसमें वंस एंड फॉर ऑल ये मैटर सेटल होना चाहिए। जैसा कि आप सब दोस्तों के इल्म में है कि जब ये इलेक्शंस के इनकाद के सिलसिले में सुओ मोटो नोटिस लिया गया और उस पर फैसला आया बेंच का, तो उस दिन भी ये बात हुई थी कि ये पिटीशंस जो हैं ये 4 और 3 की रेशो से, यानी कि 4 जजेस की अक्सरियत ने इन पिटीशंस को डिसमिस फरमा दिया था। बाहर कैफ उसके ऊपर कुछ ना कुछ इबहम रहा और उस इबहम को अब दूर कर दिया गया। जो कल 2 जज साहिबान का इख्तलाफी फैसला आया, उन्होंने अपने वो शॉर्ट ऑर्डर की तशरीह कर दी और उस पर उन्होंने कहा
کہ 7 رکنی جو بینچ تھا اس نے 4-3 کی ریشو سے یہ پٹیشنز جو ہیں یہ ڈسمس کر دی ہیں. تو آج بھی جو پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے جو وکلاء ہیں جو کہ پہلی پروسیڈنگز میں بھی حصہ تھے، وہ آج پھر آئے ہیں اور وہ عدالت کے روبرو یہ مدعا اٹھائیں گے کہ اس معاملے کو حل کرنے کے لیے، ویسے تو یہ حل طلب معاملہ ہے، اس کو کسی فردر تشریح کی انٹرپریٹیشن کی ضرورت نہیں ہے. اب یہ یہاں ہو گیا ہے کہ جو اوریجنل فیصلہ تھا وہ 4-3 کی نسبت سے پٹیشنز جو تھی وہ مسترد کر دی گئی تھی. لیکن جو ابھی بینچ بیٹھا ہے، ہماری یہ استدعا ہوگی کہ ادارے کی عزت، توقیر اور تکریم اور اس کی آزادانہ حیثیت کو برقرار رکھنے کے لیے فل کورٹ جو ہے وہ بیٹھے اور اس معاملے پہ وہ تشریح کرے ان سب معاملات کی، بشمول جو الیکشن کمیشن کے اختیارات ہیں الیکشن کے انعقاد کے سلسلے میں، اور مفاد عامہ اور الیکشن کس طرح ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اور اس میں ظاہر ہے جو 2 معزز جج صاحبان ہیں، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، انہوں نے کیونکہ رضاکارانہ طور پہ بوجوہ ریکیوز کر لیا تھا، انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا تھا. تو ہماری یہ چیف جسٹس پاکستان سے التجا ہوگی اور عدالت سے یہ التجا ہے کہ اس معاملے کو اب یہ وقت ہے. ہم تو پچھلے 1 سال سے کہہ رہے ہیں کہ جو اہم قومی اور خاص طور پہ جو پولیٹیکل جن کے رخ ہوتے ہیں مقدمات کے، ایسی آئینی تشریحات جن کا ملک کی سیاست پہ اور عوام پہ گہرا اثر پڑنا ہو، وہ جو اجتماعی وزڈم والی بات ہے، یا جیسے پارلیمنٹ میں بات کی بلاول بھٹو صاحب نے کہ مصطفیٰ امپیکس میں جیسے کہا گیا کہ وزیر اعظم فرد واحد کے طور پہ فیصلے نہ کرے بلکہ فیصلے کابینہ کے ہونے چاہیے، کیونکہ جو ایک اجتماعی سوچ ہے، جو کلیکٹیو وزڈم ہے، وہی رستے نکالتی ہے اور اسے ہی صائب گردانا جاتا ہے. اور کل جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب کا جو فیصلہ آیا، اس میں بھی انہوں نے اسی طرف اشارہ کیا کہ اگر آپ ادارے کی آزاد حیثیت کو، اس کی غیر جانبداری کو، فیصلوں میں شفافیت کو آپ لازم قرار دینا چاہتے ہیں، ان کو انشور کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے اب یہ وقت ہے کہ اس طرح کے مقدمات جن کے حوالے سے خدشات پائے جاتے ہیں، 2 آراء پائی جاتی ہیں، 2 مختلف طبقات ہیں جو ایک بات کر رہے ہیں، دوسرے دوسری بات کر رہے ہیں، اور ایک تقسیم نظر آ رہی ہے. اس ابہام کو دور کرنے کے لیے اور ادارے کی عزت، تکریم اور وقار کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان 2 جج صاحبان جنہوں نے رضاکارانہ طور پہ اس معاملے سے علیحدگی اختیار کی، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، ان کے علاوہ جتنے جج صاحبان ہیں اس وقت 13 رکنی بینچ ہونا چاہیے فل کورٹ کا، جو یہ معاملہ سنے اور یہ ونس اینڈ فار آل سیٹل ہونا چاہیے کہ 184(3) جو ہے اس پہ پاکستان بار کاؤنسل، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، بار باڈیز، پارلیمنٹ، سول سوسائٹی، کون ہے جس نے بات نہیں کی کہ 184(3) کے اختیارات جو ہیں وہ ایک طریقہ کار کے تحت آنے چاہیے اور اس میں ونس اینڈ فار آل یہ میٹر سیٹل ہونا چاہیے.